नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दोस्तों, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के किस्से की आज 8वीं नशिस्त है। पिछली नशिस्त में हमने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का फ़िरौन के साथ जो मुकाबला हुआ और उसमें फ़िरौन को शिकस्त फाश हासिल हुई, उसका जिक्र किया था। आज हम इस सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए जिक्र करेंगे कौम फ़िरौन के एक मोमिन के ऐलान हक करने का। बाज़ रवायात में ये है कि ये शख्स फ़िरौन का रिश्तेदार था और बाज़ रवायात में मिलता है कि ये बनी इसराइल से था। लेकिन पहली रवायत ज़्यादा सही है। तो जब फ़िरौन ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और आपके साथियों को दर्दनाक सज़ाएं देने का ऐलान किया, तो फ़िरौन की कौम में से एक मोमिन ने उन्हें नसीहत करने का हक अदा किया। इरशाद बारी ताला है, और एक मोमिन शख्स ने जो फ़िरौन के ख़ानदान में से था और अपना ईमान छुपाए हुए था, कहा, क्या तुम एक शख्स को महज इसी बात पर कत्ल करते हो कि वो कहता है मेरा रब अल्लाह है और तुम्हारे रब की तरफ से दलीलें लेकर आया है? अगर वो झूठा है तो उसका झूठ इसी पर है, और अगर वो सच्चा है तो जिस अजाब का वो तुमसे वादा कर रहा है वो कुछ ना कुछ तो तुम पर उतरेगा। अल्लाह ताला उसकी रहबरी नहीं करता जो हद से गुजर जाने वाला और झूठा हो। ऐ मेरी कौम के लोगों, आज तो बादशाहत तुम्हारी है कि इस ज़मीन पर तुम गालिब हो, लेकिन अगर अल्लाह का अजाब हम पर आ गया तो कौन हमारी मदद करेगा? फ़िरौन बोला, मैं तो तुम्हें वही राय दे रहा हूँ जो खुद देख रहा हूँ, और मैं तो तुम्हें भलाई की राह ही बता रहा हूँ। दोस्तों, ये जो जिक्र हमने किया, ये तर्जमा जो जिन आयात का तर्जमा यहाँ पे पेश किया गया, ये सूरह अल मोमिन की आयत 28-29 से है। तो जिक्र है यहाँ पे कुरान करीम में वाज़ेह तौर पर लिखा गया है कि एक मोमिन शख्स ने जो फ़िरऔन के ख़ानदान से था, तो इससे साबित होता है कि वो पहली रवायत ठीक है और वो फ़िरऔन के ख़ानदान से ही था, जबकि जो कहा जाता है कि बनी इसराइल से था, ये रवायत गलत है। ये शख्स फ़िरौन का चचा ज़ाद था। वो अपनी कौम के डर से अपने ईमान को खुफिया रखता था। बाज़ लोग कहते हैं कि वो शख्स बनी इसराइल में से था, लेकिन ये बात दुरुस्त नहीं। कलाम का सियाको सबाक अपने अल्फाज के लिहाज से भी और मानवी तौर पर भी उसकी तरदीद करता है। बात यह है कि यह शख्स अपने ईमान को पोशीदा रखे हुए था। जब फ़िरौन ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को शहीद करने का इरादा किया और अपने दरबारियों से इस बारे में मशवरा किया, तो उस मोमिन को ख़तरा महसूस हुआ कि मूसा को तकलीफ ना पहुँचे। चुनांचे उसने हिकमत का अंदाज इख्तियार करते हुए फ़िरौन के खिलाफ ऐसे अंदाज में बात की जिससे तरगीब और तरहीब दोनों पहलू मौजूद थे। उसने मशवरा और राय के अंदाज से बात की। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबसे अफजल जिहाद जालिम बादशाह के सामने इंसाफ की बात कहना है। ये शख्स इस मकाम के आला तरीन दर्जा पर फाइज था। फ़िरौन से बढ़कर कोई जालिम नहीं और इस मोमिन की बात से बढ़कर हक़ व इंसाफ वाली कोई बात नहीं, क्योंकि उससे नबी के मासूम होने का इजहार होता है। ये भी कहा जा सकता है कि इस कलाम के ज़रिए से उसने अपना पोशीदा ईमान ज़ाहिर कर दिया, लेकिन पहली बात ज़्यादा सही मालूम होती है। उसने कहा, क्या तुम एक शख्स को महज इस बात पर कत्ल करते हो कि वो कहता है मेरा रब अल्लाह है?
یعنی اس بات کا یہ رد عمل تو نہیں ہونا چاہیے کہ تم اسے قتل کرنے کے درپے ہو جاؤ، بلکہ اس کے جواب میں تو احترام اور برداشت کا مظاہرہ ہونا چاہیے، کیونکہ وہ تمہارے رب کی طرف سے دلیلیں لے کر آیا ہے۔ یعنی اس نے معجزات ظاہر کیے ہیں جن سے ظاہر ہوتا ہے کہ وہ اپنے بھیجنے والے کی طرف سے جو پیغام لایا ہے وہ حق اور سچ ہے۔ اس لیے اگر تم اس سے تعرض نہ کرو تو سلامت رہو گے، کیونکہ اگر وہ جھوٹا ہے تو اس کا جھوٹ اسی پر ہے، اس سے تمہیں نقصان نہیں پہنچے گا، اور اگر وہ سچا ہے پھر بھی تم نے اسے تنگ کیا تو جس عذاب کا وہ تم سے وعدہ کر رہا ہے وہ کچھ نہ کچھ تو تم پر آ ہی پڑے گا۔ یعنی تمہارے لیے تو یہ بات بھی خوف کا باعث ہے کہ جس عذاب سے وہ ڈراتا ہے اس کا معمولی سا حصہ بھی تم پر آ جائے، تو اگر وہ عذاب پورے کا پورا آ گیا تو تمہارا کیا بنے گا؟ اس موقع پر یہ کلام انتہائی دور اندیشی، احتیاط اور عقل مندی کا مظہر ہے۔ اس نے کہا، اے میری قوم کے لوگوں، آج تو بادشاہت تمہاری ہے، اس سرزمین میں تم غالب ہو۔ اس نے انہیں وہ پیارا ملک اور حکومت چھن جانے سے ڈرایا، کیونکہ وہ جو سلطنت دین کے مقابل آ کھڑی ہوتی ہے ان لوگوں کی حکومت بھی چھن جاتی ہے اور وہ بے عزت اور ذلیل بھی ہوتے ہیں۔ فرعون کے قوم کے ساتھ بھی یہی کچھ ہوا۔ وہ موسیٰ علیہ السلام کی لائی ہوئی شریعت کے بارے میں شکوک و شبہات میں مبتلا رہے اور مخالفت کرتے رہے، حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں ان کے ملک، املاک، مکانات، محلات، نعمتوں اور عشرتوں سے نکال کر سمندر کی ذلت کے ساتھ غرق کر دیا۔ اس بلندی سے ان کی روحیں جہنم کی عمیق گہرائیوں میں جا پہنچی۔ وہ مومن، سچا، نیک، متبع حق، قوم کا خیر خواہ، انتہائی دانش مند شخص اسی لیے تو کہتا تھا، اے میری قوم کے لوگوں، آج تو بادشاہت تمہاری ہے، اس سرزمین میں تم غالب ہو، لوگوں پر تمہارا حکم چلتا ہے، لیکن اگر اللہ کا عذاب ہم پر آ گیا تو کون ہماری مدد کرے گا؟ یعنی اگر تمہاری تعداد، تمہارا اسلحہ اور ساز و سامان تمہاری طاقت اور قوت موجودہ حالات سے کئی گنا زیادہ بھی ہو تو اس مالک الملک کے عذاب سے بچانے کے لیے وہ ذرہ برابر بھی مفید نہیں ہوگی۔ ان سب باتوں کے جواب میں فرعون بولا، میں تو تمہیں وہی رائے دے رہا ہوں جو خود دیکھ رہا ہوں، یعنی میں اپنی سمجھ کے مطابق اسی بات کو درست سمجھتا ہوں، اور میں تمہیں بھلائی کی راہ ہی بتا رہا ہوں۔ حقیقت میں فرعون کی یہ دونوں باتیں جھوٹ تھیں، کیونکہ وہ اپنے دل میں جانتا اور سمجھتا تھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام سچے ہیں اور وہ جو کچھ لائے ہیں وہ یقیناً اللہ کی طرف سے، لیکن کفر، تکبر، ظلم اور زیادتی کی بنیاد پر اس کے برعکس خیالات کا اظہار کرتا تھا۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، موسیٰ نے جواب دیا، یہ تو تجھے علم ہو چکا ہے کہ آسمان اور زمین کے پروردگار ہی نے یہ معجزے دکھانے اور سمجھانے کے کو نازل فرمائے ہیں۔ اے فرعون، میں تو سمجھ رہا ہوں کہ تو تباہ و برباد اور ہلاک کیا گیا ہے۔ آخر فرعون نے پختہ ارادہ کر لیا کہ انہیں زمین ہی سے اکھیڑ دے، تو ہم نے خود اسے اور اس کے تمام ساتھیوں کو غرق کر دیا۔ اس کے بعد ہم نے بنی اسرائیل سے فرما دیا کہ اس سرزمین پر تم رہو سہو، ہاں جب آخرت کا وعدہ آئے گا ہم تم سب کو سمیٹ اور لپیٹ کر لے آئیں گے۔ دوسرے مقام پر فرمایا، پس جب ان کے پاس آنکھیں کھول دینے والے ہمارے معجزے پہنچے تو وہ کہنے لگے، یہ تو صریح جادو ہے، اور انہوں نے صرف ظلم اور تکبر کی بنا پر انکار کر دیا، حالانکہ ان کے دل یقین کر چکے تھے۔ پس دیکھ لیجئے کہ ان فتنہ پرداز لوگوں کا انجام کیسا ہوا۔ اس نے جو کہا تھا، اور میں تمہیں بھلائی کی راہ بتلا رہا ہوں، تو یہ بھی جھوٹ تھا۔ وہ خود ہدایت پر نہیں تھا، بلکہ حماقت،
जलालत और तवाहमात में गिरा हुआ था। पहले वो बुतों का पुजारी था, फिर अपनी गुमराह और जाहिल कौम को बुलाया तो उसने भी उसके कुफ्र और कज़ब के साथ की तस्दीक करते हुए उसकी पैरवी की और उसे रब मान लिया, जैसा कि इरशाद बारी ताला है। और फिरौन ने अपनी कौम को पुकार कर कहा कि ए कौम, क्या मिस्र की हुकूमत मेरे हाथ में नहीं है, और ये नहरें जो मेरे महलों के नीचे से बह रही हैं मेरी नहीं है? क्या तुम देखते नहीं कि मैं इस शख्स से कहीं बेहतर हूँ जो कुछ इज्जत नहीं रखता और साफ गुफ्तगू में नहीं कर सकता? इस पर सोने के कंगन क्यों नहीं उतारे गए, या ये होता कि फरिश्ते जमा होकर उसके साथ आते। गर्ज उसने अपनी कौम की अक्ल मार दी और उन्होंने उसकी बात मान ली। बेशक वो नाफरमान लोग थे। जब उन्होंने हमको खफा किया तो हमने उनसे इंतकाम लिया और उन सब को डबो छोड़ा और उनको गए गुजरे कर दिया और पिछलों के लिए इबरतनाक मिसाल बना दी। नीज इरशाद है, उन्होंने इसको बड़ी निशानी दिखाई, उसने जुटलाया और ना माना, फिर लौट गया और तदबीरें करने लगा और लोगों को इकट्ठा किया और पुकारा, कहने लगा कि तुम्हारा सबसे बड़ा मालिक मैं हूँ। तो अल्लाह ने उसको दुनिया और आखिरत दोनों के अजाब में पकड़ लिया। जो शख्स अल्लाह से डर रखता है उसके लिए इस किस्से में इबरत है। और मजीद फरमाया, और हमने मूसा को अपनी निशानियां और रोशन दलील देकर भेजा, यानी फिरौन और उसके सरदारों की तरफ, तो वो फिरौन ही के हुक्म पर चले और फिरौन का हुक्म दुरुस्त नहीं था। वो कयामत के दिन अपनी कौम के आगे आगे चलेगा और उनको दोज़ख में जा उतारेगा, और जिस मकाम पर वो उतारे जाएंगे वो बुरा है। और इस जहान में भी लानत उनके पीछे लगा दी गई और कयामत के दिन भी पीछे लगी रहेगी। जो इनाम उनको मिला है वो बुरा है। खुलासा कलाम यह है कि फिरौन की दोनों बातें झूठ थीं। ये भी कि मैं तुम्हें वही राय दे रहा हूँ जिसे खुद दुरुस्त राय समझता हूँ, और ये भी कि मैं तुम्हें भलाई की राह ही बता रहा हूँ। इरशाद बारी ताला है, और जो मोमिन था वो कहने लगा कि ए कौम, मुझे तुम्हारी निस्बत खौफ है, मुबादा तुम पर और उम्मतों की तरह कि दिन का अजाब आ जाए, यानी नूह की कौम और आद और समूद और जो लोग इनके पीछे हुए हैं उनके हाल की तरह तुम्हारा हाल हो जाए। और अल्लाह तो बंदों पर जुल्म करना नहीं चाहता। और ए मेरी कौम, मुझे तुम्हारी निस्बत पुकार के दिन यानी क़यामत का खौफ है, जिस दिन तुम पीठ फेर कर क़यामत के दिन से भागोगे। उस दिन तुमको कोई अजाब यानी अल्लाह से बचाने वाला नहीं होगा, और जिस शख्स को अल्लाह गुमराह करे उसको कोई हिदायत देने वाला नहीं। और पहले यूसुफ भी तुम्हारे पास निशानियां लेकर आए थे, और जो वो लाए थे तुम उसके मुतल्लिक हमेशा शक ही में रहे, यहाँ तक कि जब वो फौत हो गए तो तुम कहने लगे कि अल्लाह उसके बाद कोई पैगंबर नहीं भेजेगा। इसी तरह अल्लाह उस शख्स को गुमराह कर देता है जो हद से निकल जाने वाला और शक करने वाला हो। जो लोग बगैर इसके कि उनके पास कोई दलील आई हो अल्लाह की आयतों में झगड़ते हैं, अल्लाह के नज़दीक और मोमिनों के नज़दीक उनका ये झगड़ा नहायत नापसंद है। इसी तरह अल्लाह हर मुनकर सरकश के दिल पर मोहर लगा देता है। दोस्तों, अल्लाह के वली ने तंबीह करते हुए फरमाया कि अगर वो अल्लाह के रसूल हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की तकज़ीब करेंगे तो उन पर इसी तरह अजाब आ सकते हैं जिस तरह गुज़श्ता अक़वाम पर आए थे, यानी नूह अलैहिस्सलाम की कौम, आद, समूद और उनके बाद की अक़वाम जो उनके ज़माने तक हुई और जिनके हालात उन्हें मालूम और उनके यहाँ मशहूर थे। उनके ज़रिए से तमाम अहले ज़मीन पर हुज्जत कायम हो गई कि अंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम जो कुछ बताते हैं वो बिल्कुल सच है, क्योंकि अल्लाह ताला ने अंबिया के मुखालफीन पर अजाब नाज़िल किए और मोमिनीन को उनसे निजात दी। इन्हें क़यामत के दिन भी कोई खौफ नहीं होगा, जिस दिन लोग एक दूसरे को आवाज़ देंगे और चाहेंगे कि वापसी की कोई राह इन्हें मिले, लेकिन ऐसा होना मुमकिन नहीं होगा। इरशाद बारी ताला है, उस दिन इंसान कहेगा, आज भागने की जगह कहाँ है? नहीं नहीं, कोई पनाहगाह नहीं।
آج تو تیرے پروردگار کی طرف ہی قرارگاہ ہے۔ یوم التناد، ہانک پکار کا دن، اس لفظ کی ایک قرت دال کی تشدید کے ساتھ یوم التناد بھاگنے کا دن بھی ہے۔ اس سے مراد قیامت کا دن بھی ہو سکتا ہے اور عذاب کا دن بھی، جب وہ راہ فرار اختیار کرنا چاہیں گے لیکن کوئی پناہ گاہ میسر نہیں ہوگی۔ پھر اسی مومن نے مصر میں یوسف علیہ السلام کی نبوت اور ان سے لوگوں کو حاصل ہونے والے دنیوی اور اخروی فوائد کا ذکر کیا، کیونکہ موسیٰ علیہ السلام نے بھی انہی کی آل میں سے مبعوث ہو کر توحید کی دعوت دی اور شرک سے منع فرمایا۔ اس مومن نے اپنے زمانے کے اہل مصر کے بارے میں کہا کہ حق کا انکار اور رسولوں کی مخالفت ان کی عادت بن چکی ہے، اس لیے کہا پھر تم ان یوسف کی لائی ہوئی دلیل میں شک و شبہ ہی کرتے رہے، یہاں تک کہ جب ان کی وفات ہو گئی تو کہنے لگے ان کے بعد تو اللہ کسی رسول کو بھیجے گا ہی نہیں، اور تمہاری یہ بات بھی سراسر غلط تھی۔ پھر اس مومن نے کہا اسی طرح اللہ گمراہ کرتا ہے ہر اس شخص کو جو حد سے بڑھ جانے والا، شک و شبہ کرنے والا ہو۔ جو لوگ بغیر کسی سند کے جو ان کے پاس آئی ہو اللہ کی آیتوں میں جھگڑتے ہیں، یعنی وہ توحید کے دلائل و براہین بلا دلیل رد کر دیتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کو یہ عمل انتہائی ناپسند ہے، اور جو لوگ یہ کام کرتے ہیں وہ اللہ کے غضب کو دعوت دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اسی طرح مغرور سرکش آدمی کے پورے دل پر مہر لگا دیتا ہے۔ دوستو، یہ تھا بیان ایک مومن کا کلمہ حق کہنے کا، جو اس نے فرعون جیسے ظالم بادشاہ کے دربار میں بربلا اظہار کیا اور اسے سمجھانے کی کوشش کی۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا قصہ ابھی جاری ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ ہم اگلی نشست میں بات کریں گے محل تعمیر کرنے کا فرعونی نظام پر، یعنی فرعون نے اپنا محل تعمیر کرنا چاہا، اس بارے میں ہم انشاءاللہ تعالیٰ اگلی نشست میں بات کریں گے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔